अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मुजम्मल नवाब। आप देख रहे हैं TNN न्यूज़ का प्रोग्राम अवाम की बात। आज हम अवाम की बात करेंगे और अवाम के मसाइल के बारे में भी बात करेंगे। इस वक्त हम म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के ऑफिस में मौजूद हैं और साहिवाल जो है इस वक्त बहुत ही पेचीदा मसाइल में जो घिरा हुआ है। इसके अलावा जो इसके जो पेचीदा मसाइल हैं वो सीवरेज का निज़ाम जो है धर्म भरम हुआ है। उसके अलावा गैर कानूनी कॉलोनियों की जो है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा कसीर तादाद में यहाँ पर कॉलोनियाँ बन चुकी हैं। उसके अलावा जो यहाँ पर कब्ज़ा माफिया है, वो रिक्शा माफिया हो जाए, रेडी माफिया हो जाए या कमर्शियल दुकानों वाले हो जाएँ, वो अपनी सड़कों की जो पार्किंग है बिल्डिंग्स की, वो अपनी खुद की पार्किंग्स नहीं छोड़ते और बिल्डिंगें बनाए जा रहे हैं, उनके नक्शे पास नहीं करवाते। इस हवाला से हम जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के चीफ ऑफिसर हैं, नईमुल्लाह साहब, उनसे बात करेंगे और उनसे बात करके हम उनसे जानेंगे, साहिवाल के मसाइल को हल की जानब लेकर जाने की कोशिश करेंगे और इस वक्त हम चलते हैं उनके पास। जी नाजरीन, इस वक्त हम चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन नईमुल्लाह बड़ाइश साहब के साथ मौजूद हैं। हम उनसे बात करेंगे और उनसे यहाँ के जो मसाइल के बारे में हम आज उनसे बात करने जा रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? जी, वालेकुम सलाम। आप खैरियत से? जी, आप ठीक हैं? अच्छा सर, हमारा जो आपसे सवाल है सबसे पहले ये है कि साहिवाल में जो सीवरेज के हवाले से इस वक्त तकरीबन ये 4 साल हो गए हैं। कोई भी सीनियर ऑफिसर नहीं आया था आपकी तरह जो काम को समझता हो और काम के बारे में जानता हो, सीवरेज के बारे में। इस वक्त साहिवाल में सीवरेज का जो है बहुत बड़ा इशू है। जगह जगह पानी के तालाब बने हुए हैं, गलियां जो है वो तालाबों का मंजर पेश कर रही हैं और यहाँ से भी लोग ना नमाज पढ़ने जा सकते हैं, बच्चे गंदे पानी में गिर जाते हैं। इसके हवाले से आपने आते ही यहाँ पर इक़दामात उठाए हैं काम के लिए। हम इसके बारे में आपसे बात करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं भी ये मसाइल कैसे हल होंगे साहिवाल के? देखिए, ये बेसिकली तो बुनियादी काम जो है वो एमसी का है, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया पिसप के नाम से। तो उसमें वो जो जितना भी शहर का सीवरेज सिस्टम है, वो उन्होंने एक नए सिरे से उसकी आबादी की बेस पे ले करके तो एक डिस्पोजल स्टेशन बना के नए, तो एक कंपनी के ज़रिए ये सारा काम करना था, जो फ्यूचर का इसका प्रोग्राम था। अब वो काम तो पिसप का चल रहा है, लेकिन कि वो जितनी भी उन्होंने डिचिंग की है, उसकी रेस्टोरेशन प्रॉपर नहीं हो सकी। जो मेन होल कवर्स लगाने थे, वो नहीं लगाए। तो मैं आज ही एक मीटिंग बुलाई थी पिसप वालों की, तो एक हमने प्रॉपर एक कोऑर्डिनेशन के ज़रिए अब फ्यूचर में ये काम करना है। वो मैंने 2 टीमें, एक अपनी और पिसप वालों को भी मैंने अभी भिजवाया है फील्ड में। मैं अभी खुद भी जाऊँगा कि हम जितनी भी वर्किंग है वो कोऑर्डिनेशन के साथ करेंगे। पब्लिक हेल्थ वालों का भी यहाँ पे काम हुआ है, वो सीवर लाइन नई एक ले हुई है हाई स्ट्रीट रोड पे, उनके साथ भी डिस्कशन रही है। उन्होंने भी उसके अभी कनेक्शन करने हैं, उसके लिए भी हम ये एक प्लान बना रहे हैं कि वो भी कनेक्शन हो जाए, चूँकि सीवर लाइन ले हो चुकी है, तो वो प्रॉपर्ली फंक्शनल हो जाए। और जो बाकी जितना हमारा एमसी के हवाले से है, एमसी के स्टाफ को भी हम पूरा उनको वाज कहने हैं, एक प्रोग्राम बना के दे रहे हैं कि उसके मुताबिक वो काम करें, क्योंकि एक कोऑर्डिनेशन के ज़रिए वो भी काम हो। एनक्रोचमेंट की रिमूवल का काम है, वो भी हमारे साथ होंगे। मैं कोशिश करूँ कि मैं कुछ ना कुछ काम आज एक रोड पे अपनी तमाम टीम को लेके शुरू करूँ। तो जब तक हमारा आपस में, चूँकि हमारे 4 एमओज़ हैं, उसमें प्लानिंग का भी है, उनके भी इश्यूज़ हैं कि हमारे प्रॉपर वहाँ यहाँ पे बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स मैं नहीं हैं। इसी के बारे में आपसे प्लानिंग के हवाले से बात करना चाह रहा हूँ कि साहिवाल में एक बहुत बड़ा मसला चल रहा है कि बाकी जो इजला हैं या बाकी डिवीजन लेवल हैं उसमें ये काम होता है कि कोई भी किसी बंदे ने भी कॉलोनी बनानी है या अपनी हाउसिंग कॉलोनी बनानी है तो उसमें वो पहले अपने रकबे की हैसियत चेंज करवाता है। हैसियत चेंज करवाने के बाद फिर जाके अप्रूवल मिलती है तो कॉलोनी बनाई जाती है। यहाँ साहिवाल में ये सबसे बड़ा इशू है कि भी महकमे को पूछा नहीं जाता, महकमों को जो है आगाह नहीं किया जाता और यहाँ के जो डेवलपर हजरात हैं यहाँ पर कॉलोनियां बनाए जा रहे हैं जिसकी वजह से ये सीवरेज का ज्यादा मसला सामने आ रहा है और जो आबादी बढ़ती जा रही है। इसके बारे में आप क्या एक्शन लेंगे इन कॉलोनी माफिया के खिलाफ? देखिए, ये कॉलोनीज़ के हवाले से आपको बताऊँ कि एक हमारे हाउसिंग स्कीम रूल्स हैं, और उन रूल्स में
اس کے فرنٹ پیج پہ اور لاسٹ پہ بھی ایک چیک لسٹ دی ہوئی ہے کرنے کو. تو یہ ایک بڑا ایزی آسان سا کام ہے کہ جتنے بھی 100 کنال سے ابو جو ہے وہ ہاؤسنگ اسکیم ہے، اور 100 کنال سے جو نیچے ہے 60 کنال تک وہ ایک لینڈ سب ڈویژن ہے. لینڈ سب ڈویژن اور ہاؤسنگ کالونی میں فرق یہ ہے کہ ہاؤسنگ کالونی میں گریو یارڈ بھی ہے اور لینڈ سب ڈویژن میں گریو یارڈ نہیں ہے. باقی رولز میں تمام جو مین اس کی کالونی کی اپروچ روڈ ہے وہ بھی گورنمنٹ نے بتائی کہ کتنی اس کی وہ وڈتھ ہونی چاہیے، اور انر سائڈ کی سٹریٹس کا بھی آلموسٹ ہمارے تمام اسٹاف کو پتہ ہے وہ کتنی ہونی چاہیے. اور پھر اس میں جتنا بھی ہمارا جو کمرشل ایریا، گرین ایریا، گریو یارڈ کے لیے، سالڈ ویسٹ کی ڈمپنگ کے لیے تقریباً یہ کوئی 40% سے نیچے ہی رہتا ہے وہ جتنا بھی رقبہ ڈیولپر نے دیا ہے. باقی سارا وہ ایک اپنا پراپر ایک لے آؤٹ بنا کے دیتا ہے جی کہ میرے یہ ایک لے آؤٹ ہے. تو ابتدائی طور پہ جب اپلیکیشن آتی ہے، اب چونکہ اب تو پہلے جو یہاں پہ ایشوز چل رہے ہیں وہ فائلیں پرانی ہیں، ان کی سارا ہم نے ڈیٹا نکلوا لیا ہے، اس پہ ہم ورکنگ کر رہے ہیں. ایک ہم اپنے ایڈمنسٹریٹر ہیں ہماری کمشنر صاحبہ، وہ بھی بڑی پین لیتی ہیں تمام کاموں میں، وہ اپنا لیڈنگ رول پلے کرتی ہیں، بڑی محنت کرتی ہیں. تو ان سے ایک میٹنگ لے رہے ہیں کر رہے ہیں ہم کہ یہ ہماری اتنی کالونیز ہیں، یہ غیر قانونی ہیں، ان جتنی بھی غیر قانونی کالونیز ہیں غیر قانونی ان پہ کتنا پرسنٹ وہ رہائشیں ہو چکی ہیں. وہ اب اس کو ہم پراپرلی لا کے مطابق قانون کے مطابق کوشش کریں گے کہ وہ ریڈریس ہو جائیں. جو غیر قانونی کالونیز ہیں ان کے حوالے سے گورنمنٹ نے ایک کمیشن بنایا، اس کمیشن کو بھی کوشش کریں کہ ہم بھیجیں یہ سارے تاکہ ان کو پینلٹی ڈال کے ان کی ریگولرائزیشن وہ ایک کسی ضابطہ میں آ جائیں. کیونکہ اس لیے گورنمنٹ نے یہ قدم اٹھایا کہ اگر وہاں پہ 50% آبادی ہو چکی ہے تو رہائشیوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے. قصور تو ایک اور آپ سے ٹائم آپ کے پاس بھی شارٹ ہے، اسی پلاننگ برانچ کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ ساہیوال میں اس وقت جو کمرشل مارکیٹز ہیں یا کمرشل مین روڈز ہیں ان کے اوپر جو پلازے بنتے ہیں، دکانیں بنتی ہیں، وہ اپنی پارکنگ وغیرہ نہیں چھوڑتے جو چھوڑنی چاہیے ان کو، بلکہ وہ یہ کر رہے ہیں کہ ساہیوال میں اس وقت قبضہ مافیا سب سے زیادہ سر اٹھا چکا ہوا ہے. ریڑیوں کی صورت میں جگہ جگہ چوک جو ہیں انہوں نے اپنا قبضہ کر لیا ہے اور پکے ڈیرے بنا لیے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ کمرشل مارکیٹز والوں نے 25 فٹ جو ہے شیڈ لگا کر وہ سرکاری جگہوں پر قبضے کیے ہوئے ہیں. لیکن یہاں پر آپ آئے ہیں، ہمیں آپ سے توقع ہے کہ انشاءاللہ آپ اس کے بارے میں سوچیں گے اور دیکھیں گے اور آپ اس کے بارے میں ایکشن بھی لیں گے. یہ ساہیوال میں قبضہ مافیا بہت عروج پکڑ چکا ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے سر؟ جو آپ نے بات کی ہے کمرشل جو بلڈنگز ہیں ان کے جو فرنٹ پہ جگہ انہوں نے چھوڑنی ہے پارکنگ کے لیے، یا انہوں نے کہ پارکنگ کے لیے کوئی بیسمنٹ دی ہے، تو وہ اگر فرنٹ پہ کوئی جتنی بھی جگہ چھوڑی ہے تو اپ ٹو اسکائی وہ بالکل کلیئر ہونی چاہیے. اس پہ کوئی شیڈ یا شیڈ یا کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہونی چاہیے. اس کے لیے بھی انہوں نے ان کو کہا ہے کہ وہ ساری لسٹیں، میں خود بھی وزٹ کر رہا ہوں، ایک لسٹ ہم مرتب کر رہے ہیں کہ جن جن لوگوں نے یہ کام کیے ہوئے ان کو چھوڑنی پڑے گی. قانون ضابطہ سب کے لیے ایک ہی ہے، وہ چاہے وہ جتنا بھی بڑا ہے اس کو وہ ہم ضابطہ میں انشاءاللہ لے کے آئیں گے، لیکن وہ اس طرح نہیں کہ پک اینڈ چوز کے ذریعے. اور جتنے یہ جو ٹیمپریری انکروچمنٹ ہے، جیسے آپ نے کہا کہ ریڑیاں اور باقی جو ٹھیلے والے ہیں، تو یہ ہم تمام چوک سے انشاءاللہ یہ ہم بھی کلیئر کروائیں گے. اور جتنا ہمارے ایموز ہیں اس میں ریگولیشن پلاننگ میں خود لیڈ کر کے ان کو ساتھ لے کے چلوں گا. ایک ایک روڈ پہ ہم ایک ایک پک کر کے اس کو پراپرلی کلیئر کروا کے تو پھر نیکسٹ آگے جائیں گے. اور اس کے بیک اپ کے لیے بھی ایک سسٹم ہوگا کہ پیچھے سے وہ کوئی اور اس طرح کا کام نہ کر سکے. جن لوگوں نے فرنٹ پہ جگہ چھوڑ کے قبضہ کر لیا ہے وہ بھی ہم کلیئر کروائیں گے. وہ ایک وہ پراپرلی مینیجڈ ہوگا، یہ نہیں کہ جی کر کے تو ہم آگے نکلتے جائیں پیچھے سے پھر وہ کام ایسے ہی ہوتا رہے. انشاءاللہ یہ بھی بہتر ہوگا. جی آپ نے سنا ناظرین کے چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن نعیم اللہ وڑائی صاحب ساہیوال میں آئے ہیں اور بہت ہی ایکسپیرینس رکھتے ہیں
इसके बारे में, काम के बारे में, और उनका कहना है कि मेरे अलावा जो कमिश्नर साहिबा हैं वो भी ये बहुत ज़्यादा पेन ले रही हैं कि हमने ये जो साहिवाल के सीवरेज के मसाइल हैं, गैर कानूनी कॉलोनियाँ हैं, या कब्ज़ा माफिया जिन्होंने सड़कों पर कब्ज़ा किया हुआ है, मार्केट्स शेड्स वगैरह बनाए हुए हैं, इनके खिलाफ हम इंशाल्लाह कार्रवाई भी करेंगे और शहर की जो खूबसूरती है इसको इंशाल्लाह जल्द बहाल करेंगे और वापस लेकर आएंगे।